अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नया साल मुबारक हो। मैं उम्मीद तो ये करता था कि नए साल में को आपको खुशखबरी सुना सकूं, मगर मुआशी हालात पहले से भी ज़्यादा बदतर होते चले जा रहे हैं। सबसे पहले तो चंद एदाद शुमार और ख़बरें आपके साथ शेयर करूंगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि गवर्नमेंट ने गंदम की कीमत के अंदर इजाफा कर लिया, और इजाफा भी कोई छोटा मोटा नहीं है, 62% का इजाफा है। शुगर की कीमत के अंदर इजाफा हुआ है, पहले वो 70 रुपये पर केजी की मिल रही थी, अब 89 रुपीज़ पर केजी की मिलेगी। इसी तरह घी की कीमत के अंदर भी इजाफा हुआ है, पहले ₹75 पर केजी से 375 रुपीज़। और इसके साथ साथ आटे की कीमत के अंदर भी इजाफा है, 62% इजाफा होगा, और अब आटा जो है 64.8 रुपीज़ पर केजी मिलेगा, पहले 40 रुपये पे मिला करता था। और अगर आप सोच रहे हैं कि ये कोई अच्छी खबर है या बुरी खबर है या जैसी भी खबर है, मगर चलें कम से कम यूटिलिटी स्टोर्स पे आटा मिल ही रहा है, तो इसके साथ अगली खबर ये है जनाब कि उन्होंने ये भी कहा है कि जो कोटा है वो उसको भी कम कर दिया गया है। पहले अगर 40 केजी आटा आप ख़रीद सकते थे, तो अब सिर्फ 20 केजी आटा आप ख़रीद सकते हैं। पहले अगर आप कम से कम 5 केजी घी या शुगर ख़रीद सकते थे, तो अब आप सिर्फ 3 केजी घी और शुगर ख़रीद सकते हैं। इसका मतलब है हर हवाले से राशन भी पहले से लिमिटेड है। गैस की कीमतों के हवाले से क्या सूरत हाल है, वहाँ पे भी लिखा जा रहा है कि टफ़ ईयर होगा और बड़ा मुश्किल साल होगा। क्योंकि द गैस रेगुलेटर यानी ओगरा यानी कि ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी ने यह कहा है कि नेचुरल गैस की कीमत 45% से बढ़ा दी जाएगी। तो जून के महीने से ये मामला जो हैं शुरू हो जाएंगे, तो इसके नतीजे में आप समझ सकते हैं कि गैस की कीमतों में भी इजाफा मुमकिन है। इसी तरह कंस्ट्रक्शन सेक्टर के अंदर क्या हालात हैं देख लें, आपके सामने है। द प्राइसेस ऑफ सीमेंट एंड स्टील, द टू की बिल्डिंग मटेरियल्स हैव जंप्ड 41% एंड 16%। यानी कि सीमेंट की कीमत के अंदर 41% इजाफा होगा और स्टील की कीमत के अंदर 16% इजाफा होगा, जिसके नतीजे में ज़ाहिर बात है कंस्ट्रक्शन भी पहले से अब उस स्पीड पे नहीं चल सकेगी। ये एक और बैड न्यूज़ है, सॉरी टू से। उसके बाद देखें कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि जी टैक्स सेक्टर बड़ा ज़बरदस्त चल रहा है, वो मामला ठीक करेंगे, मगर टैक्स सेक्टर के अंदर भी क्या हालात हैं कि जी पिछले साल तो बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस 2021 में तो बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रही और 5 गुना इन्वेस्टमेंट बढ़ी यहाँ पे, मगर डिस्पाइट अ सॉलिड स्टार्ट अब हालात जो हैं वो बड़ी ख़राब हैं। और इनफैक्ट पिछले क्वार्टर की जो परफॉर्मेंस है वो इतनी बुरी परफॉर्मेंस है कि पिछले 10 क्वार्टर से भी ज़्यादा बुरी परफॉर्मेंस है। तो टैक्स सेक्टर जनाब अली भी ठीक नहीं चल रहा। और अगर आप सोच रहे हैं कि गवर्नमेंट कुछ बेहतर कर रही होगी, तो लें जी गवर्नमेंट की भी खबर सुन लें, और वो ये है कि दिसंबर का महीना शुरू हुआ है विद अ मैमिथ रेवेन्यू शॉर्टफॉल। यानी कि जो टैक्सेस कलेक्ट होने थे वो टैक्सेस कलेक्ट ही नहीं हो रहे। फेडरल ब्यूरो बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के हिसाब से जो रेवेन्यू कलेक्ट होनी थी वो टारगेट 24% कम रहा है, और वो अपना टारगेट पूरा नहीं कर सके, ये डेटा से साबित हो रहा है। रेलवे का भी बुरा हाल है। सरकार रेलवे का ये हाल है कि रेलवे के पास सिर्फ 3 दिन के लिए डीजल वगैरह ऑयल वगैरह है, फ्यूल वगैरह है चलाने के लिए। कम से कम उनको 1 महीने का फ्यूल चाहिए होता है, उनके पास पेट्रोल ही नहीं गाड़ियाँ चलाने के लिए। अंदाज़ा करें। चलें, अगर आप ये सोच रहे हैं कि जी ओके तो बड़े बुरे हालात हुए मगर अगले साल के अंदर हालात बेहतर हो जाएंगे, तो सरकार IMF के चीफ ने कह दिया है कि अगला साल पहले से भी ज़्यादा मुश्किल होगा। द न्यू ईयर इज़ गोइंग टू बी टफर देन द ईयर वी लीव बिहाइंड। मौज करें, इंजॉय करें। तो ये सारे हालात देखते हुए हमें इस नतीजे पर पहुंचना चाहिए कि दर हकीकत जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है वो एक डीप क्राइसिस के अंदर फंसी पड़ी है। सरमायादारी निज़ाम जो है एक बहुत ही संगीन बहरान से गुज़र रहा है, और जब भी सरमायादारी बहरान एक संगीन दौर से गुज़र रहा होता है या सरमायादारी एक बहरान से गुज़र रही होती है, तो तमाम के तमाम जो प्रो कैपिटलिस्ट इकोनॉमिस्ट हैं वो हमें दिलासा देते रहते हैं और ये कहते रहते हैं कि नहीं नहीं नहीं, दर हकीकत ये सरमायादारी निज़ाम का बहरान नहीं है, ये हुकूमत का बहरान है, ये पोर मैनेजमेंट का बहरान है, ये गवर्नेंस का बहरान है, ये आपकी गलती है, ये किसी और की गलती है, ये सियासतदानों की गलती है, फलाने की गलती है, ढमकाने की गलती है। मैं ये नहीं कह रहा कि उनकी गलती नहीं है, मगर जहाँ उन सब की भी गलती है तो वो सब भी इस निज़ाम का हिस्सा ही है ना, इस सरमायादारी निज़ाम का हिस्सा। हकीकत ये है
کہ سرمایہ داری نظام بطور نظام ایک ڈیپ کرائسس کے اندر عالمی طور پہ پھنسا ہوا ہے. اگر دیکھیں صرف پاکستان کا مسئلہ ہوتا تو میں کہتا ٹھیک ہے جی پاکستان کا گورننس کا کرائسس ہے. اگر صرف ملیشیا کا ایشو ہوتا یا ساؤتھ کوریا کا ایشو ہوتا یا کہیں بوٹسوانا کا ایشو ہوتا یا کہیں اور ارجنٹینا کا ایشو ہوتا تو میں کہتا ہاں اس گورنمنٹ کا پرابلم ہے. مگر یہ عالمی لیول کا کرائسس ہے, پوری دنیا کے اندر ایک گلوبل کرائسس ہے جس سے ہم باہر نکلنے کا نام ہی نہیں لے رہے. کووڈ کے کرائسس, کووڈ کا اپنا کرائسس تو ہوا ہی, اس کے بعد تھوڑی سی امید کی کرن نظر آئی کہ شاید اب اکانومی بہتر ہو جائے, مگر دوبارہ سے کیپٹلسٹ اکانومی ایک شدید کرائسس میں ہے. دوستوں ان ساری باتوں سے نتیجہ جو اخذ کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے, وہ یہ ہے کہ سرمایہ داری ایک ایسے مرحلے کے اندر ہے جہاں پہ ایک سپر مونوپولی ہے. چند ممالک اور چند کمپنیاں جو ہیں پوری دنیا کو اتنی بری طرح سے ڈومینیٹ کرتے ہیں کہ جس کی حد حساب کوئی نہیں. اور جس طرح ایک بڑی کمپنی چھوٹی کمپنیوں کو کھا پی جاتی ہے, کمپٹیشن کی بات ہے نا, جو بڑی کمپنی اس کے پاس اکانومیز آف اسکیل ہوتی ہے, اس کے پاس نئی ٹیکنالوجی ہوتی ہے, وہ نئی ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے چھوٹی کمپنی کو نیست و نابود کر دیتے ہیں, وہ مارکیٹ کے اندر سے ان کو پھڑکا کے رکھ دیتے ہیں. ایسے ہی ہوتا ہے نا. تو بالکل اسی طرح جس طرح ایک بڑی اور ایفیشینٹ کمپنی چھوٹی کمپنی کو تباہ کر دیتی, ویسے ہی عالمی منڈی کے اندر وہ ملک جو کہ ایفیشینٹلی کام کر رہا ہے, جس کے پاس اکانومیز اسکیل ہے, جس کے پاس ٹیکنالوجی ہے, وہ ان ملکوں کے پڑخچے اڑا دیتا ہے جن کے پاس یہ سب چیزیں نہیں ہیں. جس طرح ایک بڑی کمپنی چھوٹی کمپنی کو کھا جاتی ہے, اس طرح ایک بڑی معیشت چھوٹی معیشت کو تباہ و برباد کر جاتی ہے. یہی پاکستان کا اصل مسئلہ ہے. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے پاکستان کا کہ وی آر لوزنگ ان دی انٹرنیشنل کمپٹیشن. کسی نہ کسی نے ونر ہونا ہے, کسی نے لوزر ہونا ہے, اور ہم جو ہیں وہ لوزر ہیں. نہ صرف ہم لوزر ہیں, پوری تھرڈ ورلڈ تقریباً لوزر ہے, کیونکہ سب کا ستیہ ناش ہو رہا ہے ماں سوائے چند ملکوں کے. اب اکانومسٹ ہمیں وہ ان چند ملکوں کی مثالیں دے دیتے ہیں, دیکھیں جی وہ تو کامیاب ہے, دیکھیں جی وہ تو کامیاب ہے, مگر یہ نہیں بتاتے کہ عالمی طور پہ پوری دنیا کے اندر جو حالات ہیں وہ کیا ہیں اور اس سے کیا نتیجہ اخذ کرنا چاہیے. تو میں آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ معاملہ صرف محض گورننس کا نہیں ہے. گورننس کا کرائسس بھی در حقیقت ایک سرمایہ داری گورننس کا ہی کرائسس ہے, بلکہ یہ معاملہ پورے اس سرمایہ داری نظام کا کرائسس ہے. اور اس نظام کے اعتبار سے جب تک ہم نئی پالیسیاں نہیں اپنائیں گے, جب تک ہم سوشلسٹ اورینٹڈ پالیسیز نہیں اپنائیں گے, جب تک ہم سب سے پہلے تو یہ کہ محنت کشوں کی حکومت نہیں قائم کریں گے, عوام کی حکومت نہیں قائم کریں گے, ایکچوئل ریئل ڈیموکریسی نہیں قائم کریں گے, جمہور کی حکومت نہیں قائم کریں گے, اور اس کے ساتھ جب جمہور کی, عوام کی, محنت کشوں کی, مزدوروں کی حکومت قائم ہوگی تو اس کے ساتھ کیپٹل کو کم سے کم ریگولیٹ نہیں کرنا شروع کریں گے, اس کو تھوڑا بہت گورنمنٹ کنٹرول نہیں کرے گی تو یہ تو ہمیں کھا پی جائیں گے, تباہ برباد کر دیں گے. کلائمیٹ کرائسس اپنی جگہ, گلوبل انیکوالٹی اپنی جگہ, گلوبل ایکسپلائٹیشن اپنی جگہ. ایک سیونگ گریس تھی کیپٹلزم کی, صرف ایک ہی وجہ تھی جس کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں سرمایہ داری نظام بڑا اچھا نظام ہے, اور وہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں سرمایہ داری نظام میں گروتھ بڑی ہوتی ہے. مگر کدھر گئی وہ گروتھ, کہیں پہ پر نظر نہیں آ رہی. پھر بھی ہم اسی سرمایہ داری نظام کے ساتھ چل رہے ہیں اور نتیجہ آپ کے سامنے ہے. آئیں کوئی نئی سیاست, کوئی نئی معیشت کو بھی سپورٹ کریں.